काशिफ बहुत बहुत मुबारक, वेल डन माशाल्लाह। आपकी grandmother of Ayan, बहुत बहुत मुबारक, mother of Ayan. बहुत बहुत मुबारक आपको। क्या हाल है? ठीक ठाक। आइए तशरीफ लाइए। अयान आप इधर बैठे। अयान काशिफ आपको बहुत मुबारक हो बेटा। थैंक यू सो मच सर। मियाँ वाली के दानिश स्कूल से यस पढ़े सर, आप? दानिश स्कूल। बहुत खुशी हुई आपकी कल मुझे पता लगा, तो मैंने कहा कि आपको मिलके आपको खुद मुबारकबाद दूँ। ऐसे नौजवान बच्चे और बच्चियाँ जो मुश्किल हालात में, यस सर, जो Thank you, आपके वालिद साहब इस दुनिया में नहीं है, आपकी वालिदा साहबा ने आपको पाला पोसा, आपकी ग्रैंड मदर ने, तो ये और फिर आपके जो प्रिंसिपल हैं, टीचर्स हैं, उन सबकी बड़ी मेहनत है। और दानिश स्कूल सिस्टम में आपने टॉप किया है। आप वाकई कौम के एक अजीम मेहमान हैं और दरख्शंदा सितारा हैं आप माशाल्लाह। सर आपका भी बहुत सर थैंक्स। बेसिकली आपका ही वीएन था दानिश स्कूल, और इसी को क्रेडिट जाता है कि मैं ये अचीव कर पाया हूँ। और ये दानिश स्कूल मॉडल अब हम पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों में भी लेके जा रहे हैं। बलूचिस्तान में हम 4 दानिश स्कूल्स का वहाँ पर हम इजरा कर रहे हैं, गिलगित बल्तिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में, इस्लामाबाद में, देही इलाकों में। तो दानिश स्कूल वाकई एक लम्हा फ़ख्रिया हम सब के लिए कि बच्चे फाइनेंशियल बैकग्राउंड बहुत उनकी बेचारों की बहुत ही पुअर फाइनेंशियल बैकग्राउंड, और बाज़ औक़ात आपकी तरह सिंगल ऑफन, डबल ऑफन, यतीम वालिदा भी नहीं है, वालिद भी नहीं है आपके, तो अल्लाह का शुक्र है वालिदा हयात हैं, आपके ग्रैंड मदर भी हयात हैं। लेकिन दानिश स्कूल में ऐसे बच्चे और बच्चियाँ भी हैं जिनको मैं ज़ाती तौर पर जानता हूँ कि ना वालिद है ना वालिदा है, और सिर्फ दानिश स्कूल उनकी वालिद और वालिदा का किताब पर नाम आता है। वहाँ पे उनको आपकी अच्छी डॉर्मेट्री है, वहाँ पे वहीं रहते हैं दानिश स्कूल में, और खाना अच्छा मिलता है, बिल्कुल, यूनिफॉर्म भी, यस सर, यूनिफॉर्म, स्टेशनरी, एवरीथिंग सपोर्टेड माशाल्लाह। इट्स अ ग्रेट मोमेंट टू थैंक ऑलमाइटी कि जिसने हमें मौका दिया कि दानिश स्कूल बनाने का। और ये मैंने आइडिया लिया था उस ज़माने में, मुझे बहुत ये चीज़ पंच करती थी कि एक तरफ एचएन कॉलेज है, वहाँ पर उसके जो आनी सुराख हैं गेट्स, वहाँ पर उमरा के बच्चों के अलावा कोई किसी का दाखिला नहीं हो सकता, गुजर नहीं हो सकता, मासवाए तुमंदार जो बड़े बड़े ज़िम्मेदार हैं, बड़े बड़े सियासतदान हैं, बड़े बड़े ऑफिसर्स हैं और सरमायाकार हैं, मगर गरीब का बच्चा एचएन कॉलेज में सोच भी नहीं सकता। तो ये दानिश स्कूल की सोच वहीं से मैंने पिक की, और इसको फिर अल्हम्दुलिल्लाह इसको शर्मिंदा ताबीर किया इस ख्वाब को। सर आई थिंक दिस पोजीशन गोस टू यू सर, प्लीज सर। ये थैंक यू सर, थैंक यू सर। बेटे आप जैसे होनहार बच्चे और बच्चियाँ, उन्हीं के हाथों में पाकिस्तान की तरक्की की जो कुंजी है आप ही के हाथों में है इंशाअल्लाह। और इंशाअल्लाह मुझे पूरा यकीन है कि हमारी जो नौजवान नस्ल है, कल ही मैंने मीटिंग की है अपने यूथ प्रोग्राम के लिए, किस तरह हम उनको ट्रेनिंग दें, स्किल ट्रेनिंग, वोकेशनल ट्रेनिंग, प्रोडक्टिव, यानी जिससे कि पैदावारी जो कौम की जो सलाहियत है वो बढ़े, प्रोडक्टिव जॉब्स मुलाजमतें किस तरह हम दे सकते हैं, किन मैदानों में उनको हम प्रमोट कर सकते हैं, ज़राअत में, आईटी में, इंडस्ट्री में, ये सारी चीज़ें, एक्सपोर्ट बेस्ड इंडस्ट्री में, स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज़ में, तो फ्रीलांसर्स, तो अल्लाह के फजल से पाकिस्तान ने काफ़ी प्रोड्यूस किए हैं। लेकिन जो सनत व हिरफत और ज़राअत को बढ़ाने के लिए, उसकी पैदावार को बढ़ाने के लिए जो बासलाहियत जो नौजवान बच्चे और बच्चियाँ, उनकी खेप तैयार करना ये हमारा फ़र्ज़ है। तो कल मैंने इसकी मीटिंग की है मैंने, तो एक हुस्न इत्तेफाक की आज आपसे मुलाकात हुई है। और बेटा आप कुछ कहना चाहेंगे? सर मैं यही
ایک میری خواہش ہے کہ یہ دانش اتھارٹی ہے یہ یونیورسٹی لیول پہ بھی اگر ہو تو فردر. میں مریم نواز صاحب کو ضرور میں ان کو یہ آپ کی ریکمنڈیشن پہنچاؤں گا, اور اچھی سوچ ہے, اچھا یہ آپ کا مشورہ ہے, تو اس کو ہم ضرور کرنا چاہیے. میں ان کو یہ دونوں کو کہوں گا ان کو انشاءاللہ. اور اسلام آباد میں ہم نے زمین تلاش کر لی, بجٹ میں پیسے ہیں دانش اسکولوں کے جو بلوچستان میں, اور جو ایکس فاٹا ہوتا تھا وہاں پر بھی میں نے کہا ہے بنائیں دانش اسکول. آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں ان کا حق ہے. یس تو یہ ہم یہ انشاءاللہ بڑی تیزی سے ہم یہ بنا کے دیں گے, اور وہاں پر بھی آپ جیسے لائق فائق بچے جن کے پاس ذہن اللہ تعالیٰ نے دیا مگر وسائل نہیں ان کے ماں باپ کے پاس, ان کو انشاءاللہ بچوں اور بچیوں کو داخلہ ملے گا. یس آپ تو آپ کچھ کہیں گی؟ سر تھینک یو سو آپ بہت خوش ہیں بہت زیادہ, بس ایکسپریس نہیں کر سکتی اپنی فیلنگس میں جو فیل کر رہی ہوں. اور ماشاءاللہ جو کل سے میں اس بیٹے کی وجہ سے اور دانش اسپیشلی دانش اسکول کی وجہ سے یہ موقع ملا ہے میرے بیٹے کو بھی. ماشاءاللہ اسٹاف وہاں کا, اور میں جتنی بھی تعریف کروں, ایک ویل کوالیفائڈ اسٹاف ہے. ٹیچرز بہت ہارڈ ورکنگ ہیں, ان کی فیکلٹی سب دانش اسکول کی. ٹیچرز کا میں نے یہ انتظام کیا تھا, ان کو ہم نے مارکیٹ سیلریز دی تھی. بڑا احتجاج ہوا دوسرے اسکولوں سے کہ جی دیکھیں ان کو آپ زیادہ تنخواہیں دے رہے ہیں. تو میں نے کہا کہ یہ اگر ایچ این کالج میں اور گرامر اسکولوں میں اور لارنس کالج میں اور کانوینٹس میں, اور آج کل جو پرائیویٹ جو اسکولز بن گئے ہیں, اتنی مہنگی فیسیں, اتنی مہنگی وہاں پر اخراجات ہیں ان اسکولوں میں, تو وہ ان کے والدین تو برداشت کر سکتے ہیں کہ ان کے پاس بے پناہ وسائل ان کے پاس ہیں. تو اس قوم کے وہ بچے اور بچیاں جو شاید ان سے بھی ذہین اور فتین ہیں, ان کے پاس صرف ان کا یہ قصور کہ ان کے پاس مالی وسائل نہیں. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی اگر اس کی بنا پر ان کو ان بچوں کو تعلیم نہیں ملتی تو یہ کسی کا قصور نہیں ہے بلکہ نظام کا اور اسٹیٹ کا. تو اس لیے میں نے دانش اسکولوں میں جو پھر وہ مجھے یاد ہے کہ ان علاقوں کے ٹیچرز, خواتین مرد ٹیچرز آئیں جو کہ بڑی بڑی طرح دوسرے جگہوں میں کام کر رہے تھے. تو مجھے انہوں نے انٹرویوز میں خود بتایا کہ چیف منسٹر ہم فلاں جگہ, ایک نے مجھے کہا کہ میں امریکن ایمبیسی میں لائبریرین ہوں لیکن میں زیادہ تنخواہ چھوڑ کے کم تنخواہ پہ اس لیے آئی ہوں کہ یہ بھاولپور میرا علاقہ ہے, میں یہاں کی رہنے والی ہوں. تو مجھے بڑی خوشی تھی کہ میں اپنے بچوں اور بچیوں کو جا کے پڑھاؤں. وہ جو اونرشپ جو تھی اس کا انہوں نے اظہار کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت اچھی ایک خدمت ہے قوم کی. آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ سر آپ کی ویژن, آپ کی سوچ is finally materializing in the most appropriate and befitting manner, sir. بڑی اچھی بات ہے. مجھے خوشی ہے کہ مریم نواز صاحب اس ویژن کو اور آگے بڑھا رہی ہیں. تو اٹس اے ویری ہارٹ وارمنگ تھنگ کہ وہ اس کو پروموٹ کر رہی ہیں. آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے یہ 10 لاکھ کا چیک آپ کے لیے ہے. تھینک یو سو مچ. یہ لیپ ٹاپ تھینک یو بیٹا, بس اسی طرح محنت کرو اور آگے بڑھتے رہو اور قوم کے عظیم معمار بنو انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ. وزیر اعظم محمد